अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह वला आलिहि वसहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मैं आप सब बच्चों का और बड़ों का इस्तकबाल करता हूँ हमारे प्रोग्राम कलर्स ऑफ इस्लाम में। ये है एक एग्जाम स्पेशल एपिसोड और हम आज इंशाअल्लाह 18 कीमती टिप्स देखने वाले हैं, कैसे मेमोराइज करें, कैसे याद करें। आमतौर पे ये मुश्किल होती है सबके साथ, बोलते मुझे याद नहीं रहता। कैसे याद रहे, उसकी क्या टिप्स हमें मिल रहे हैं कुरान, हदीस और कॉमन सेंस की रोशनी में। आइए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, अल्लाह से दुआ करना, अल्लाह ताला से मदद मांगना, क्योंकि अगर अल्लाह तुम्हारी मदद करे तो कोई तुम पर गालिब नहीं आ सकता, अल्लाह छोड़ दे तो कौन है मदद करने वाला। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 160। तो दुआ करना, वयुअल्लिमुकुमुल्लाह, सिखाने वाला कौन है हमें? अल्लाह ताला सिखाता है। नॉलेज तब हमारी नॉलेज बनती है जब अल्लाह ताला वो हमें नवाजे। तो अल्लाह ताला से दुआ करना, रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिया, रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी, और जो सारी दुआएं जो हमें कुरान हदीस में मिलती है वो पढ़ना। ये सबसे पहला टिप है अपनी मेमोरी को इम्प्रूव करने के लिए। कोई चीज याद करने आप बैठे हैं, अल्लाह से मदद मांगो, दिल से मांगो, अपनी जुबान से मांगो, अल्लाह मेरी मदद कर दे, अल्लाह तू आसान कर दे इस काम को मेरे लिए। पॉइंट नंबर 2, और वो है अल्लाह की पनाह मांगना शैतान मरदूद से, शैतान के शर से, शैतान की बुराई से हम अल्लाह की पनाह मांगते हैं। और कुरान में मूसा और खिद्र की कहानी में सूरह कहफ में सूरह नंबर 18 आयत नंबर 63 में हमें अल्फाज मिलते हैं, वमा अंसानीहु इल्ला शैतान, कि मुझे नहीं भुलाया सिवाय शैतान ने। तो हमें इस बात से इशारा मिल रहा है कि शैतान भुलाता है, बल्कि अच्छी चीजें भुलाने में हो सकता है कई बार शैतान का हाथ है। तो हम अल्लाह की पनाह मांग रहे हैं, अल्लाह तेरी पनाह मांगता हूँ शैतान मरदूद से, ताकि शैतान हमारी उस चीज को वाइप आउट ना करें, बल्कि हमारी वो मेमोरी महफूज रहे, जो हमने याद किया वो महफूज रहे। तो हम अल्लाह की पनाह मांगते हैं शैतान से। ये हो गया पॉइंट नंबर 2। पॉइंट नंबर 3 और बहुत अहम पॉइंट, और वो ये है कि जो भी आप याद करना चाहते हैं उसको अंडरस्टैंड पहले करिए। अगर आप समझे नहीं हैं और आप चाहते हैं कि ऐसे ही मगअप कर लें, कि जैसे मिसाल के तौर पे मुझे ये चीज़ याद करनी है, अब मुझे समझ में नहीं आया लेकिन मैं चाहता हूँ ये चीज़ मेरी मेमोरी में आ जाए, कैसे आएगा? पहले अंडरस्टैंड करना, ये है क्या, ये है क्या। अगर मैंने इस बात को समझ लिया तो मेरे लिए याद करना आसान हो जाएगा। तो मैं आपको उभारता हूं कि जो कुछ याद करना है पहले उसे अच्छे से समझ लो, क्योंकि अगर हम समझ लेंगे तो हमारे लिए याद करना आसान हो जाएगा। अगर आपने ऐसे ही मगअप कर लिया, ऐसे ही बस समझ में नहीं आया, ऐसे ही मगअप कर लिया, तो फिर क्या होगा आपको पता है? शुरू के अल्फाज याद रह गए, बीच के अल्फाज गायब हो गए, बाद के अल्फाज याद रह गए, लेकिन ये नहीं समझ में आ रहा है था क्या। तो कई बार ऐसा भी हो जाता है, और ये चीज़ फिर शॉर्ट टर्म ही रहती है, मतलब वो चीज़ थोड़े ही दिनों तक याद रहेगी। लेकिन अगर आपने समझ लिया तो जिंदगी भर वो चीज़ आपकी हो गई। अब समझे कैसे? समझने के लिए हमारा पॉइंट नंबर 4 है, जो बात ना समझ में आए सवाल पूछिए, अपने टीचर को पूछिए, अपने प्रोफेसर को पूछिए, अपने साथ के पढ़ने वाले फ्रेंड्स को पूछिए कि ये मुझे समझ में नहीं आया, तुम्हें समझ में आया? हो सकता है आप अपने पेरेंट्स को, किसी बड़े को पूछ सकते हैं। अगर आपके पास इंटरनेट एक्सेस है तो इंटरनेट पर जाकर शेख गूगल को पूछ सकते हैं। और हम देखते हैं कि आजकल तो बहुत सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, कुछ नहीं समझ में आया तो समझाने के लिए बहुत कुछ मिल जाएगा, लेकिन क्या आप समझना चाहते हैं, ये मेन बात है। तो जैसे अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, शिफाउल अस्वाल, जहालत का इलाज है सवाल पूछना। या कुरान में अल्लाह ताला ने 2 जगहों पे फरमाया, सूरह नहल सूरह 16 आयत नंबर 43, सूरह अंबिया सूरह 21 आयत नंबर 7, फस्अलू अहल ज़िक्री इन कुंतुम ला तालमून, पूछो इल्म वालों से अगर तुम्हें नहीं पता तो पूछो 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 पूछो, शर्माओ मत। कई बार लोग शर्माते, बोले मैं कैसे पूछूं, उनको मालूम पड़ जाएगा मुझे समझ में नहीं आया। कोई बात नहीं, पूछो। आपकी हया, आपकी शर्म आपको इल्म हासिल करने से, नॉलेज अंडरस्टैंडिंग से ना रोके, पूछ लो, अंडरस्टैंड कर लो, आपके लिए याद करना आसान हो जाएगा। बल्कि ये होता है कि जो सवाल आपने पूछा था उसका जो जवाब मिला था वो चीज आपको ज्यादा ही याद रहेगी इंशाल्लाह। पॉइंट नंबर 5, आपको जेन्युइनली जो चीज आप याद कर रहे हैं उसमें इंटरेस्ट होना चाहिए, उसमें दिलचस्पी होनी चाहिए। अगर दिलचस्पी ना भी हो तो क्रिएट करो,
भाई मेरे भाई मेरी बहन, अक्सर जो नॉलेज होती है उसका कुछ ना कुछ मकसद होता है। जो स्कूल्स में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज में, या जिस किसी चीज के लिए आम तौर पे जो लोग याद करते हैं उसमें कुछ ना कुछ मकसद होता है। तो अपने आप को पूछो कि देखो ये चीज है, ये साइंस के बारे में है, ये अर्थ के बारे में है, मैं अर्थ पे रहता हूँ, जमीन पर रहता हूँ, तो मुझे पता तो होना चाहिए जमीन कैसी है। ये मैथ्स के बारे में है, ये अकाउंट्स के बारे में है, ये फलां चीज के बारे में है। तो जो कुछ है आपके लिए ये पॉइंट बनाना चाहिए, उसके अंदर इंटरेस्ट पैदा करो, दिलचस्पी पैदा करो। जब दिलचस्पी होगी तो याद करना आसान हो जाएगा इंशाल्लाह। ये हो गया पॉइंट नंबर 5। पॉइंट नंबर 6, आपको ये पता होना चाहिए कि आप किस टाइप के लर्नर है। मैं आपको 3 मेन टाइप के लर्नर्स बताता हूं। जो सीखते हैं, तो सीखने वाले लोगों में 3 टाइप के लर्नर्स होते हैं। एक वो लोग होते हैं जो होते हैं ऑडिटरी लर्नर्स। ऑडिटरी लर्नर्स यानी कि सुनते हैं और सुन के उनको बहुत अच्छे से समझ में आता है। मतलब क्या, देखिए आप ये बात समझने की कोशिश करिए, बहुत इजी है, आपको मालूम पड़ना चाहिए 3 में से आप कौन से टाइप के हैं। ऑडिटरी लर्नर्स होते हैं, उनको सुनी हुई चीजें वर्ड टू वर्ड अच्छे से याद रहती है। मैंने ये सुना था, उनको सुनी हुई बातों से सबसे ज्यादा उनके दिमाग में बात सुनी हुई बातें जाती है। दूसरे किस्म के लर्नर्स होते हैं विजुअल लर्नर्स। वो लोग जो देखते हैं उनको देखी हुई चीजें बहुत याद रहती है। देखिए हर कोई इस तरह से नहीं होता। कुछ लोग होते हैं ना, वो देखे जो वो बता देंगे, वो चीज यहाँ ये पड़ी थी, वो चीज वहां वो पड़ी थी, ये इतना दूर था, वो इतना बड़ा था, ये इस तरह से था, ये रेड कलर का टेबल था, उस पर एक ब्लू कलर की बास्केट थी, उसके अंदर एक रेडिश बॉल दिख रहा था, उसमें पेंसिल दिख रही थी, उसमें एक लैपटॉप दिख रहा था। तो हम देखते हैं कि कुछ होते हैं विजुअल लर्नर्स। आप आगे आंखें बंद कर लो, फिर देखो आपको याद है कि नहीं याद है ये सब। तो हम देखते हैं कि जो विजुअल लर्नर्स होते हैं वो लोगों का देखने की जो ताकत होती है ना, बहुत अच्छी होती है। वो जो देखते हैं उनके माइंड पे छप जाता है, वो उनको वो चीज सबसे ज्यादा याद रहती है। तो कुछ होते हैं जो विजुअल लर्नर्स होते हैं, और कुछ लोग होते हैं जो ना ऑडिटरी होते ना विजुअल होते, वो काइनेस्थेटिक होते हैं। काइनेस्थेटिक यानी जो करते हैं कुछ। काइनेस्थेटिक लर्नर्स के अंदर, उनके अंदर क्या ताकत होती है कि वो कोई चीज जो करते हैं ना, तो करते करते उनको याद रहता है कि मैं ऐसा बना रहा हूं, ये एक टाइप का, ये एक मैंने रेक्टेंगल बनाया। तो उनको वो काइनेस्थेटिक लर्नर्स को, इसके ऊपर एक शार्पनर मैंने रखा जो गिर गया। तो यहां क्या है, ये होते हैं काइनेस्थेटिक लर्नर्स, कुछ करते करते सीखते हैं। काइनेस्थेटिक लर्नर्स की एक खासियत ये होती है कि उनको एक जगह पे बिठाओ तो उनको बहुत ज्यादा देर तक बैठे रहना नहीं जमेगा। वो हिलना चाहते हैं, वो कुछ करना चाहते हैं, और सिर्फ सुन सुन के वो बोर हो जाएंगे, सो जाएंगे। सिर्फ देख देख के बोर हो जाएंगे, सो जाएंगे। लेकिन कुछ करते हुए करो तो सीख जाएंगे वो। तो हम देख रहे हैं कि आप किस टाइप के, आपको मालूम पड़ना चाहिए। अब मैंने आपको 3 टाइप के लर्नर्स बताए, जरा तीनों टाइप बराबर से सुनिए कि आप ऑडिटरी सुन सुन के याद करने वाले लर्नर हो, या देख देख के याद करने वाले लर्नर हो, या कुछ कर करके सीखने वाले लर्नर हो, कौन से टाइप के लर्नर हो, क्योंकि मैं आपको फिर उस तरह की मेमोराइजिंग टेक्निक बताऊंगा। अगर आप ऑडिटरी लर्नर हो, सुन सुन के याद करते हो, तो आपके लिए एक अच्छी चीज है कि रिपीट करो, यानी कि दोहराओ, और जोर से दोहराओ यहां तक कि आपको अपनी आवाज सुनाई देनी चाहिए। उसी तरह आपको अगर किसी और की आवाज सुन सकते हैं आप, जिन्होंने सिखाया, या किसी और को बोलिए बताओ ये पढ़ो, तो वो सुन करके आपको अच्छा याद होगा। यहां तक कि एक आइडिया है कि अगर आप रिकॉर्डर लेकर अपनी ही आवाज रिकॉर्ड कर लें, फिर अपने आप को सुनिए, तो इस तरह से आपको अच्छी तरह से याद हो सकता है, बहुत जल्दी याद हो सकता है, क्योंकि आप सुनकर याद करते हो। तो आपको ये मेथड यूज करना चाहिए। जितनी सुने हुए तरीके हैं, सुन करके आपको बेहतरीन याद हो सकता है इंशाल्लाह। अगर आप विजुअल लर्नर हैं तो अलग अलग कलर के मार्कर्स, फेल पेन वगैरह लीजिए, लेकर के जब पढ़ाई कर रहे हैं तो अलग अलग तरह की मार्किंग करिए, अलग अलग कलर कोड करिए, कलर कोड। आप विजुअल लर्नर हैं, आपके लिए ये कलर्स बहुत मायने रखते हैं। ये कलरफुल होगा तो आपके लिए बहुत दिलचस्प हो जाएगा इंशाल्लाह। और ये मार्किंग अलग अलग कलर के किए हुए, हाईलाइटर लीजिए, हाईलाइट कर दीजिए कुछ चीज को। तो ये चीज से क्या होगा, एक उसकी विजुअल मेमोरी आपकी क्रिएट होगी। मतलब कि आप जो देख रहे हो, देख करके आपके माइंड में वो एक तरह से मेमोरी क्रिएट होगी। तो आप विजुअल लर्नर हैं, आप एक अलग अलग पेपर लीजिए, पेपर लेकर लिखते जाइए पॉइंट्स, और लिख करके कहीं पे लटका दीजिए, कहीं पे दीवार पे चिपका दीजिए। छोटे इंडेक्स कार्ड्स आते हैं, कलर नोट्स आते हैं, उनको लगा दीजिए। वो चीज से विजुअल मेमोरी आपकी क्रिएट होगी। देखिए क्या होता है ना, जो काइनेस्थेटिक होते हैं ना, वो आसपास सब चीजें चिपकी हुई होगी, वो देखेंगे भी नहीं, आके चले जाएंगे। लेकिन विजुअल लोग होते हैं, वो देखते हैं, हर चीज उनको याद रहती है। तो आप अगर विजुअल लर्नर है तो आप ये इस तरह से चिट्ठियां वगैरह जगह जगह लगाकर इसको भी यूज कर सकते हैं आप इंशाल्लाह। आप विजुअल लर्नर है तो एक और चीज कर सकते हैं कि
الگ الگ قسم کے ڈائیگرامز بنائیے. کوئی چیز ہو تو اس کا ڈائیگرام بنائیے کہ یہ اس طرح سے ٹرائنگل بنا کر یہاں ایک چیز لکھے, اپنے یہاں ایک چیز لکھے, تو ڈائیگرامز بنائیے. یہ ڈائیگرام بنا کر کے آپ اس کو اور اچھے سے یاد کر سکتے ہیں انشاءاللہ. اگر آپ کائنیستھیٹک لرنر ہیں تو چلتے چلتے پڑھائی کریے, موونگ پڑھائی کریے. اگر آپ کے ساتھ میں کوئی بچہ ہے جو کائنیستھیٹک لرنر ہے, وہ ہاتھ پاؤں ہلا رہا ہے, اسے ہلانے دو, وہ ہلا کر ہل کے وہ سیکھے گا, اس کا وہ طریقہ ہے. تو جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ جو کائنیستھیٹک والے ہوتے ہیں ان کو کچھ ایکٹیویٹی چاہیے, تو ان کو کچھ ایکٹیویٹی بنانے دیجیے, کوئی چیز سے وہ کرتے کرتے سیکھیں. کئی بار یہ ہوتا ہے کہ ان کو ایک روم میں لاک کر دو تو وہ گھٹن جیسے ہوتی ہے, ان کو چلنے دو, چلتے چلتے کر رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں, چل رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں, کرنے دو. اس طرح سے انہیں یاد ہوتا ہے, اور ویسے کر کے کریے. جو کائنیستھیٹک لرنر ہوتے ہیں ان کو ایسی چیزیں چاہیے جس سے کہ کچھ ایکٹیویٹی کرتے کرتے سیکھیں, تو ان کو وہ چیز سب سے اچھی یاد ہوگی انشاءاللہ. کائنیستھیٹک لوگوں کو اپنے امیجنیشن کو بھی یوز کرنا چاہیے. کوئی چیز سوچ سوچ کر, کہانی بنا کر اس طرح سے وہ یاد کریں تو بہت اچھا یاد ہوگا انشاءاللہ. یہ تھا ہمارا پوائنٹ نمبر 6, لیکن ایک بہت بڑا پوائنٹ تھا. پوائنٹ نمبر 7, جو پڑھ رہے ہیں فل کنسنٹریشن کے ساتھ پڑھیے. جیسے مثال کے طور پہ کوئی شخص ہے جو ویژول لرنر ہے. اب ویژول لرنر میں وہاں پہ کوئی ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے جو اس کے ویژولی, اس کو آنکھوں سے کوئی چیز ڈسٹریکٹ کرے. جیسے مثال کے طور پہ وہاں ٹی وی چل رہا ہے, وہاں پہ کوئی LCD پہ کمپیوٹر پہ کام کر رہا ہے. اب کوئی چیز جو ویژولی اس کو ڈسٹریکٹ کرے گی, مطلب وہ دیکھ کر کے اس کا دل وہاں جائے گا, اس کا دھیان وہاں جائے گا, تو پڑھائی کہاں سے ہوگی. اسی طرح کوئی آڈیٹری لرنر ہے تو کوئی آواز آ رہی ہے جو آواز کی وجہ سے وہ ڈسٹریکٹ ہو رہے ہیں. یہ بھائی بھی دوہرا رہے ہیں, دہراتے آ رہے, ریپیٹ کر رہے ہیں. اب ان کو ڈسٹرب ہو رہا ہے کیونکہ آڈیٹری لرنر ہے, سن کے یاد کرتے ہیں. اب یہ سننے میں ان کی آواز ان کے بیچ میں آ کے ڈسٹرب کر رہی ہے, ان کی سننے میں ان کی میموری ڈسٹرب ہو رہی ہے. تو کانسنٹریشن کے نا بہت ضروری ہے. جیسے مثال کے طور پہ کوئی ویژول لرنر ہے, پیور ویژول لرنر. اب اس کے آس پاس میں بہت لوگ باتیں کر رہے ہیں, وہ پڑھائی کر رہے ہیں, ان کو کچھ پرابلم نہیں ہو رہا ہے. لیکن ویژول لرنر کے سامنے کچھ دکھنے والی چیز نہیں آنی چاہیے جو اس کو ڈسٹریکٹ کرے. آڈیٹری لرنر کے پاس آواز آ گئی تو وہ ڈسٹریکٹ ہو جائے گا. اسی طرح کائنیستھیٹک لرنر ہے, اس کے پاس کوئی ایکٹیویٹی چل رہی ہے, وہ ایکٹیویٹی کے اندر اس کو انوالو کر دیے تو وہ ڈسٹریکٹ ہو جائے گا. تو جو کرنا ہے فل کنسنٹریشن کے ساتھ کرنا چاہیے. ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں, کیسے پڑھتے ہیں؟ خشوع کے ساتھ. قد افلح المؤمنون, وہ مومن کامیاب ہو گئے. الذین هم فی صلاتہم خاشعون, جو اپنی نماز میں خشوع اختیار کرتے ہیں. سورہ مومنون کی آیت ہے. نماز پڑھ رہے ہیں تو یہاں وہاں دیکھنے کی اجازت ہے, یہاں وہاں دیکھ رہے ہیں تو وہ نماز میں سے شیطان نے چوری کیا. نماز پڑھ رہے ہیں, کنسنٹریشن کے ساتھ نماز پڑھنا ہے, یہاں وہاں نظریں گئی تو شیطان نے چوری کر لی. تو ہمیں سکھایا گیا جو کر رہے ہو دھیان سے کرو, جو کر رہے ہو فل کنسنٹریشن سے کرو, اس کے اندر دوسری چیزیں ڈسٹرب کرنے والی نہیں ہونی چاہیے. پوائنٹ نمبر 8, اور وہ یہ ہے کہ پوائنٹ فارم میں یاد کریے. کہ جیسے مثال کے طور پر آپ جب پڑھائی کر رہے ہیں تو پڑھتے پڑھتے آپ نے کوئی پیج پڑھے, پیج میں کتنے پوائنٹ آئے. کئی بار کیا ہوتا ہے, بڑے بڑے پیراگراف لکھے ہوئے ہوتے ہیں, اس میں پوائنٹ لکھے ہوئے نہیں ہوتے. کبھی کبھار پوائنٹ لکھے ہوئے ہوتے ہیں کہ ہاں اس میں 5 پوائنٹ ہے. پوائنٹ لکھے نہیں ہوتے ہیں تو آپ اپنی پین لیجئے, پین لکھ کر پوائنٹ 1 2 3 اس کو مارک کر دیجئے. یہ پہلا پوائنٹ ہے, یہاں دوسرا پوائنٹ ہے, یہاں تیسرا پوائنٹ ہے. اپنے آپ سے بھی پوچھو کہ اس میں پوائنٹ کتنے تھے, اس میں کتنی باتیں تھی. جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی بار پوائنٹ سسٹم کے ساتھ تعلیم دی. مثال کے طور پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح بخاری کی حدیث ہے, سبعۃ یظلھم اللہ تعالی فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ, 7 ہیں جو اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے اس دن جس دن کوئی سایہ نہیں ہوگا سوائے اللہ کے عرش کا سایہ. اب یہ 7 پوائنٹس یاد ہو جاتے ہیں. 3 قسم کے لوگ جو اللہ کو پسند ہے, 3 قسم کے لوگ جو اللہ کو ناپسند ہے. اسلام کے 5 ارکان, ایمان کے 6 ارکان. تو پوائنٹ فارم میں جب کوئی چیز ہوتی ہے وہ چیز آسانی سے یاد ہو جاتی ہے. پوائنٹ فارم میں یاد کریے اور یہ کریے, وہ پوائنٹ کو, ایک پوائنٹ کو دوسرے پوائنٹ سے جوڑنے کی کوشش کریے, اس کے اندر کچھ کنیکشن لانے کی کوشش کریے. کیونکہ ہوتا کیا ہے, جیسے موتی ہوتے ہیں کہ الگ الگ موتیوں کو ملا کر کے ایک نیکلس بن جاتا ہے, ایک ہار بن جاتا ہے. تو اسی طرح ایک پوائنٹ کو دوسرے پوائنٹ سے کنیکٹ کر کے دوسرے کو تیسرے سے کنیکٹ کرتے ہیں. کوئی اس میں کہانی بنائیے, کوئی کہانی بنا کر کسی طرح سے جب ان کو جوڑ دیتے ہیں تو ہوگا کیا, جب سب پوائنٹس الگ الگ ہیں تو بکھر گئے تو سب بکھر گئے. لیکن جب سب جڑے ہوئے ہیں اور سب ساتھ میں جڑے ہوئے ہیں, ایک مل گیا تو دوسرا بھی مل جائے گا, تیسرا بھی مل جائے گا, چوتھا بھی مل جائے گا, سب کے سب سیریز میں ایک ساتھ میں یاد آ جائیں گے. ایک بھی یاد آ گیا.
کئی بار پہلا یاد نہیں آیا, درمیان والا یاد آ گیا, لیکن اس کی وجہ سے آگے پیچھے دونوں کے یاد آ جائیں گے. تو پوائنٹس کو ایک دوسرے سے کنیکٹ کرنے کی کوشش کریے, جوڑنے کی کوشش کریے. پوائنٹ نمبر 9, لکھ کر یاد کرنے کی کوشش کریے, کیونکہ قرآن کی آیت ہے سورہ اقرا سورہ نمبر 96. اللہ تعالیٰ نے قلم کا خاص ذکر قرآن کی یہ پہلی 5 آیتیں جو نازل ہوئی تھی اس میں کیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا قید العلم بالکتاب. صحیح الجامع میں حدیث ہے کہ علم کو قید کرو لکھ کر. علم کو, نالج کو کیا کرو, قید کرو لکھ کر. تو لکھ کر کے بھی یاد کرنا چاہیے. جیسے مثال کے طور پہ آپ کو یاد کرنا ہے 10 پوائنٹس, اب بولے مجھے یاد کر رہا ہوں مجھے یاد ہی نہیں ہو رہا ہے, کوئی بات نہیں, پین لو. علم بالقلم, اللہ نے قلم کے ذریعے سکھایا, پین لو. پوائنٹ نمبر 1, پوائنٹ نمبر 2, اس کو شارٹ میں لکھیے, سمری لکھیے, اس کا کوئی ایک کلکنگ ورڈ لکھیے, ایک ورڈ کہ یہ ورڈ ہے, یہ ایک لفظ میں پورا پوائنٹ یاد آ جائے گا مجھے. وہ ایک ورڈ لکھیے, اور وہ ورڈ کو لکھیں گے جب آپ, تو لکھتے لکھتے اس کو کنیکٹ بھی کرنے کی کوشش کریے, اس کے اندر کوئی کنیکشن بھی جوڑنے کی کوشش کریے. انشاءاللہ علم بالقلم یاد رہے گا انشاءاللہ. قلم, پین, آج کل پین کا استعمال لوگ کم کرنے لگے ہیں کمپیوٹر وغیرہ کے زمانے میں, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ قلم کی اپنی اہمیت ہے, اپنی امپورٹنس ہے. بلکہ لکھنے کے اندر ٹائپنگ بھی ایک طرح سے لکھنا ہی ہوا, لیکن اسکول کے اندر جب یاد کر رہے ہیں تو پین کے ذریعے بہترین اچھے سے آپ یاد کر سکتے ہیں انشاءاللہ. ڈونٹ بی لیزی, پین لیجیے ہاتھ میں, بلینک پیپر لیجیے, رف بک لیجیے, اور لکھ کر یاد کریے. یہ ایک اچھا طریقہ یاد کرنے کا انشاءاللہ. پوائنٹ نمبر 10, میں نے آپ کو ویژول لرنرز کے دوران کہا تھا کہ ہائی لائٹ کرنا, کلر کوڈنگ کرنا. جو ویژول لرنرز ہیں ان کو میں نے کہا الگ الگ قسم کی کلر کوڈنگ کریں, لیکن عام لوگوں کے لیے بھی ہائی لائٹ کرنا بہت فائدے مند ہے. کیوں؟ کیونکہ مثال کے طور پہ اب آپ پڑھ رہے ہیں, پورا پیج لکھا ہوا ہے, ایگزام ٹائم پہ ریویژن کے لیے آپ کے پاس اتنا وقت نہیں ہوگا کہ پوری بک پڑھیے. لیکن اگر آپ ایک عادت بناتے ہو کہ ہائی لائٹر ہاتھ میں ہے یا پین آپ لے رہے ہیں, امپورٹنٹ پوائنٹ دکھ رہا ہے اس کو ہائی لائٹ کر دیجئے. اس کو ہائی لائٹ کر لیا آپ نے, اب کیا ہو رہا ہے, اس سے یہ ریزلٹ ہوتا ہے کہ ایگزام ٹائم پہ جو اہم باتیں ہیں انڈر لائن کی ہوئی اتنا ہی یاد کرنا ہے, اتنا ہی پڑھنا ہے پھر سے ریویژن کے لیے. یا کوئی چیز ہوتی ہے جس کو دیکھ کر کے پوری چیز یاد آ جاتی ہے. ایک ایسا ورڈ ہوتا ہے, وہ ایک ورڈ کو دیکھا آپ نے, آپ کو پورا سینٹنس یاد آ جائے گا بعد میں انشاءاللہ. تو ویژول لرنرز کو تو الگ الگ کلرز کرنا اچھا ہوتا ہے ان کے لیے, لیکن عام لوگوں کے لیے بھی ایک پین لے کر کے کم سے کم انڈر لائن کر لیا کریں انشاءاللہ. پوائنٹ نمبر 11, کسی کو سمجھا دو. جو آپ نے سیکھا 10 پوائنٹ سیکھے, اب گھر میں کوئی بچہ بھی دکھ رہا ہے, آپ کا بھائی ہے, آپ کی بہن ہے, آپ کی امی ہے, آپ کے ابا ہے نا, امی مجھے آپ کے ساتھ ریویژن کرنا ہے, ان کو جا کے بتائیے میں نے 10 پوائنٹ سیکھے, 1 2 3 4, کسی کو بتائیے. آپ کے ساتھ کوئی پڑھنے والے ہیں ان کو بتائیے, پھر ان کا سنیے, اور کسی کو سمجھائیے, کسی کو بتائیے. دیکھا یہ گیا ہے, اور میں آپ کے سامنے یہ جو ریسرچ رکھ رہا ہوں آپ یہ دیکھ سکتے ہیں, یہ اسٹڈی کے دوران بتایا گیا ہے کہ اگر مان لیجئے کسی نے صرف لیکچر سنا, لیکچر سے سن کر عام طور پہ 5% یاد رہتا ہے. یعنی کیا سنا, اگر پوچھتے ہیں کہ بھائی لیکچر میں کیا سنا, تو نارمل لوگوں کو 5% یاد رہتا ہے, یعنی 100 میں سے 5 باتیں. اگر پڑھ کے کہا, پڑھ کے بتاؤ کیا پڑھے, تو دیکھا جاتا ہے کہ 10% یاد رہتا ہے. آڈیو بھی ہے, ویژول بھی ہے, اس میں سے 20% یاد رہتا ہے. ڈیمانسٹریشن, کچھ کر کے بتایا گیا کہ دیکھو میں بتا رہا ہوں, یہ اس طرح سے یہ کر کے کچھ بتایا جائے, تو جو ڈیمانسٹریشن ہے, جو کچھ کیا, یہ کر کے بتا رہے ہیں. نماز کیسے پڑھنا ہے پڑھ کے بتا رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نماز پڑھ کے بتایا. حج کیا تو کہا خذوا انی مناسککم, اپنے حج کا طریقہ مناسک مجھ سے لے لو, صحیح بخاری کی حدیث ہے, کر کے بتائے. تو اس میں سے عام طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ ڈیمانسٹریشن وہ چیز میں 30% یاد رہتا ہے عام طور پر. ڈسکشن گروپ, کوئی چیز جب ڈسکشن کر کے سیکھتے ہیں اس میں 50% بات یاد رہتی ہے. کہ جیسے مثال کے طور پہ اسٹوڈنٹس ڈسکس کر رہے ہیں کہ دیکھو آج کلاس کے اندر یہ ہمارا جو سبجیکٹ ہے, یہ سبجیکٹ کے اندر ارتھ کے بارے میں یہ بات دی گئی ہے. پھر ایک اسٹوڈنٹ بولتا ہے نہیں ایسے ہے, دوسرے کہتے ہیں نہیں ویسے ہے, ایسے ہے, ویسے ہے, ویسے ویسے ویسے. وہ جو ڈسکس کر لیے نا, اس میں کم سے کم 50% یاد رہے گا, 50% تو یاد رہے گا. جیسے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک عادت تھی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کچھ سکھانا چاہتے تو ڈائریکٹ نہیں سکھاتے تھے, سوال پوچھتے تھے. پھر سوال کا جواب لوگ دیتے, صحیح غلط, آتا ہے نہیں آتا ہے, کہتے اللہ اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. پھر جا کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے. تو یہ ڈسکشن سے کیا ہوتا ہے, کم سے کم 50% یاد رہتا ہے, جیسے کہ یہ اسٹڈی میں مل رہا ہے.
अगला तरीका प्रैक्टिस बाय डूइंग, करके। जैसे कोई चीज जब करते हैं, जैसे अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी नमाज पढ़ी और सहाबा को भी नमाज पढ़ने सिखाया, पढ़े, पढ़वाए, करवाए, उसमें क्या होता है, कम से कम 75% याद रहता है। लेकिन आप देखिए लास्ट तरीका, ये लास्ट तरीके में क्या दिया है, इसमें दिया है कि अगर सिखा दो किसी को, अगर आपने टीच किया या वो नॉलेज को फौरन यूज किया तो कम से कम 90% याद रहेगा, कम से कम 90%। यानी मिसाल के तौर पे आपने ये पढ़े, अभी आप किसी को पढ़ाओ तो आप पढ़ा दोगे तो 100 में से कम 90% आपको याद रहेगा इंशाल्लाह। देखिए कितनी अच्छी चीज है। और हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या सिखाया, बल्लिगु अन्नी वलौ आया, सही बुखारी की हदीस है, पहुंचा दो मुझसे चाहे एक आयत क्यों ना हो, एक आयत मालूम है, पहुंचा दो मुझसे। सुनन अबू दाऊद की सही हदीस है, नद्दरल्लाहु उमरान, अल्लाह उस शख्स को खुश और खुर्रम रखे, मन समिया मिन्ना हदीसन, जो मेरी हदीस सुने, फहफिज़हु, उसे याद करे, हत्ता युबल्लिगहु गैरहु, यहां तक कि किसी और को बता दे, तो बता दे। तो ये क्या है, रिटेंशन का, याद रखने का बेहतरीन तरीका है कि आप किसी को बताओ। नॉलेज बांटने से बढ़ती है। जैसे अगर मेरे पास अभी इतनी सारी पेंसिल्स हैं, अगर मैं पेंसिल बांट दूं ये आपके लिए, आपके लिए, आपके लिए, मेरे पास कम हो जाएगी। लेकिन नॉलेज में ऐसे नहीं होता है, नॉलेज जितना देंगे उतना बढ़ता है। जैसे मिसाल के तौर पे माँ बच्चे को दूध पिलाती है तो उसके पास दूध बढ़ता है, आता है। तो कई चीजें ऐसी होती है दुनिया में जो बांटो तो और बढ़ती है। पॉइंट नंबर 12, एक बार याद करो फिर उसे कई बार दोहराओ। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है सही बुखारी में, ताहदुल कुरान, कुरान के साथ रिवीजन करो, रिवीजन करो। अशद्दु तफस्सियन मिनल इबली फी उकुलिहा, क्योंकि ऊंट को अगर खुला छोड़ दो तो जितनी तेजी से वो ऊंट चला जाएगा उससे ज्यादा तेजी से कुरान चले जाएगा। तो रिवीजन करने हमें सिखाया गया। अब रिवीजन करने के कुछ कायदे हैं। देखिए क्या होता है, हमारा जो ब्रेन है ना, बहुत सी चीजें छोड़ देता है, जो हम रिवीजन नहीं करते हैं वो सब चले जाता है। तो रिवीजन में क्या करना चाहिए, आपने अभी याद किया, अभी कभी एक बार रिवीजन करिए, किसी को बता रहे हैं वो भी एक रिवीजन हो गया, फिर अगले दिन फिर से एक बार रिवीजन करिए, एग्जाम से पहले जा रहे हैं रिवीजन करिए एक दिन पहले। तो रिवीजन से क्या होता है, आपकी मेमोरी में वो चीज ज्यादा दिनों तक इंशाल्लाह बाकी रहेगी। और रिवीजन करने से एक चीज को आप जल्दी भी याद कर सकते हैं। पहली बार कच्चा पक्का कम से कम याद तो कर लो। 10 पॉइंट है, आपको पक्के याद नहीं हुए, कच्चे याद हो गए, नो प्रॉब्लम, थोड़ी देर बाद रिवीजन करोगे तो और पक्का हो जाएगा, उसके बाद और रिवीजन करोगे तो और पक्का हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट, पॉइंट नंबर 13, इलस्ट्रेटेड रिसोर्सेज अगर है, यानी कि कोई चीज अगर इलस्ट्रेटेड डायग्राम के साथ समझाया गया है तो वो यूज करिए। कई बार कुछ बुक्स होती है और अच्छी बुक्स होती है जिसके अंदर अच्छे डायग्राम्स वगैरह के साथ में बात समझाई जाती है, यूज करिए इंशाल्लाह। क्या आपको पता है आजकल ऑनलाइन कई सारे ऐसे रिसोर्सेज है, यूट्यूब पे अगर आप देखें तो खान्स अकेडमी है, या ऐसे और भी दूसरे रिसोर्सेज है, या जैसे ऐप की दुनिया में देखें तो बायजूस का ऐप है जिसमें बहुत अच्छे वीडियोज हैं जिसके जरिए बातें समझाई गई है। और कोई बात को समझने में बहुत आसानी होती है जब उसका डायग्राम और उसके कुछ विजुअल सामने आए तो वो याद करने में बहुत ज्यादा आसानी हो जाती है। ऐसे कोई रिसोर्स आपको मिल सकता है, देख लीजिए, हो सकता है होगा, आप हो सकता है 5th 6th 7th 8th 9th 10th या पता नहीं कौन सी स्टैंडर्ड का पढ़ाई कर रहे हैं, तो वो पढ़ाई के अंदर आप सर्च कर लीजिए, उसके अंदर वो इलस्ट्रेटेड रिसोर्स है तो वीडियो देखिए, और वीडियो के अंदर देख करके आपको इंशाल्लाह आसानी से कर सकते हैं आप रिवीजन। साथ साथ में वीडियोस में 1.5 स्पीड यानी ज्यादा स्पीड में वीडियो चलाने का भी ऑप्शन है। तो एक बार जब देखा था तब इत्मीनान से देख लिया, एग्जाम से पहले रिवीजन करना है तो फास्ट स्पीड में चला के रिवीजन कर लिए। पॉइंट नंबर 14, एक मेंटल उसका ट्री बनाइए कि जैसे मैं ये सब्जेक्ट पढ़ रहा हूं, ये सब्जेक्ट के अंदर मुझे टोटल इसके अंदर 4 सेक्शन थे। 4 सेक्शन के बाद आपने एक ट्री बनाया कि एक ट्री है जिसके अंदर से 4 निकल रहे हैं, उसमें से रूट्स निकल रहे हैं। वो 4 रूट्स निकलने के बाद अब ये एक रूट में से ये 3 रूट निकल रहे हैं, फिर ये इसमें से ये 3 निकल रहे हैं। तो ऐसा एक ट्री बनाइए, जैसे ट्री में होता है ना कि एक उसकी रूट होती है, वो रूट में से और रूट्स निकलती है। इस तरह से एक ट्री बनाकर मेंटल ट्री बनाइए ताकि आपको अगर कुछ और याद नहीं आया, कम से कम वो ट्री याद आ गया तो आपका काम इजी हो जाएगा इंशाल्लाह। पॉइंट नंबर 15, और मैं पहले भी बता चुका हूं, सबसे अहम चीजें सबसे पहले सीखना है। मतलब याद करने के अंदर भी सब कुछ याद करने की जगह इंपॉर्टेंट चीजें पहले याद करिए। पॉइंट नंबर 16, ऑपोजिट जो चीजें होती है वो जल्दी याद होती है। जैसे अल्लाह ताला ने कुरान में सूरह फातिर में फरमाया, वला यस्तविल आमा वल बसीर, जो
اندھا ہے اور جو دیکھ سکتے ہیں وہ ایک جیسے نہیں ہوتے. ولا الظلمات ولا النور, اندھیرا اور اجالا ایک جیسا نہیں ہوتا. ولا الظل ولا الحرور, سایہ اور دھوپ ایک جیسا نہیں ہوتا. ولا یستوی الاحیاء ولا الاموات, جو لوگ زندہ ہیں اور جو لوگ مر چکے ہیں وہ لوگ ایک جیسے نہیں ہوتے. اپوزٹ جو ہوتے ہیں نا جلدی یاد ہوتے ہیں. تو جیسے مثال کے طور پہ آپ ڈے یاد کر رہے ہو, ساتھ ساتھ میں نائٹ بھی یاد کر لو. بلیک یاد کر رہے ہو, ساتھ میں اس کا اپوزٹ وائٹ بھی یاد کر لو. اپوزٹ چیزیں جلدی یاد ہوتی ہیں. یہ پوائنٹ کو آپ انشاءاللہ استعمال کر سکتے ہیں. پوائنٹ نمبر 17, اپنی باڈی کا بھی خیال رکھیے. کئی بار کیا ہوتا ہے ایگزام ٹائم پہ بچے اس طرح سے اپنے آپ کو تھکا دیتے ہیں, کھانا نہیں کھاتے ہیں, نیند نہیں ملتی ہے. تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, اِنَّ لِجَسَدِكَ عَلَيْكَ حَقٌّ, تمہارے جسم کا تم پر حق ہوتا ہے. سفیشینٹ نیند ملنی چاہیے. ہیلدی کھانا جو ہوتا ہے, مثال کے طور پہ کھجور بہت ہی اچھا ڈائٹ ہے, شہد اچھا ہے, کلونجی اچھا ہے, زیتون کا تیل بہت اچھا ہے ماشاءاللہ. ایگزام ٹائم پہ ایسے ہیلدی ڈائٹس انشاءاللہ آپ کھا سکتے ہیں. کھجور آپ نے بیچ میں کھا لیا, آپ کا مائنڈ انشاءاللہ فریش ہو جائے گا. کوئی اچھی چیز آپ کے ساتھ ہو تو یہ ہیلدی ڈائٹ ساتھ میں ہو, کھانے کی اچھی چیزیں ہو. ایکسرسائز, تھوڑا اٹھو, ہاتھ اسٹریچ کرو, باڈی اسٹریچ کرو. اس سے کیا ہوگا کہ باڈی کے اندر بلڈ سرکولیشن اچھا ہو جاتا ہے اور ہمارے جسم کا ہم پر حق ہے. ہماری باڈی جو ہوتی ہے اس کو خیال رکھنا ہماری ذمہ داری ہے. یہ اللہ کی دی ہوئی امانت ہے, اللہ کی دی ہوئی امانت ہے, اس کا خیال رکھنا چاہیے. تو باڈی میں بلڈ سرکولیشن اچھا ہوتا ہے. تھوڑی 15 منٹ ایکسرسائز کر لو, تھوڑا کچھ اس طرح سے اسٹریچنگ کر لیجئے. اس طرح سے کیا ہوگا کہ آپ کی باڈی انشاءاللہ آپ کا زیادہ ساتھ دے گی, آپ کا مائنڈ زیادہ فریش رہے گا انشاءاللہ. اور ہمارا لاسٹ پوائنٹ, جتنا زیادہ آپ میموری کا استعمال کریں گے آپ کی میموری اتنی اچھی ہوتی جائے گی. اگر آپ میموری کا استعمال ہی نہیں کریں گے تو وہ ڈیولپ نہیں ہوگی. تو اسی وجہ سے زیادہ اچھے سے اچھا استعمال کرتے رہیے انشاءاللہ. استعمال کرتے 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 کیا ہوگا, آپ کی میموری اور بہتر بنتی جائے گی انشاءاللہ. استعمال کرنے سے, کوئی چیز استعمال کرنے سے خراب نہیں ہو جاتی ہے, ختم نہیں ہو جاتی ہے کہ میں یہ یاد کیوں کروں. اب وہ یاد کریں گے, آپ اچھی طرح سے یاد کریں گے انشاءاللہ. تو یاد کرنے کی جو طاقت ہوتی ہے نا وہ آپ کی امپروو ہوگی اور اس طرح سے آگے جا کر یاد کرنا اور آسان ہوگا. یہ تھے 18 پوائنٹس. لیکن مین بات ہے اللہ تعالیٰ کو بھول کر علم مت حاصل کرنا. اقرا بسم ربک, پڑھ اپنے رب کے نام سے. اللہ کی مدد مانگتے رہیں, اللہ تعالیٰ کی مدد سے ہی سارے کام ہوتے ہیں. اللہ پر ڈیپینڈ رہیں. جو کچھ پڑھتے ہیں اللہ کو یاد کریں. اللہ کی نشانیوں کو دیکھ کر اللہ کو یاد نہیں کریں گے, اللہ کی بنائی ہوئی چیزوں کو دیکھیں گے, سورج چاند ستارے, اللہ کو یاد نہیں کریں گے. جو کچھ پڑھ رہے ہیں اللہ کو یاد کریے ساتھ میں, تو اللہ تعالیٰ آپ کی خاص مدد کرے گا. آپ بھی انشاءاللہ ویسے بڑے جو سائنٹسٹ, اسکالرز, بڑے سائنسداں جو مسلم ورلڈ سے پوری دنیا کو فائدہ ہوا, وہ انشاءاللہ ہو سکتا ہے آپ سے, ہم سب سے ہو سکتا ہے انشاءاللہ. وہی قرآن ہمارے پاس ہے, وہی اسلام ہمارے پاس ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی سے نوازے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.